تعالى عز وجل في شان حبيبي ومحبوبي ومعشوقه ومطلوبه آمرا ومخبرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا يا رسول الله تدعني أمتك عزيزا عزيزا رهنما جمل رمات اللهم مولانا محمد وعلى آل سيدنا لا رب العرش जिसको जो मिला से मिला बटती है नहीं नअमत रसूलुल्लाह की अल्लाहुम्मा मौलाना मुहम्मद वअला आले सय्यिदिना सलातुन या रसूलल्लाह अलैकुम अल्लाह क्या मुबारक नाम है अल्लाह अल्लाह मोमिनों का जिक्र है सर कटाया करबला में जिन्हें बचाने के लिए ये शरीयत ये तरीक़त हमको मिलने के लिए सलात में आए
तेरे नस्ले पाकों में हर बच्चा बच्चा नूर का तो है आईने नूर तेरा सब वराना नूर का सलातुन बिस्म